MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज डोनाल्ड ट्रंप हिम्मत करें, खलीज फारिस में अमरीकी बहरिया भेजें। पासदारान इंकलाब। ईरानी पासदारान इंकलाब ने कहा कि अभी वो मिसाइल इस्तेमाल ही नहीं हुए जो 2025 में तैयार किए थे। जून 2025 के बाद तैयार मिसाइल तो अभी तक सामने नहीं लाए। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि अपनाए हुर्मुज़ अमरीका और उसके इत्तेहादियों के अलावा सब के लिए खुली है। यूरोपीय ममालिक ने अपनाए हुर्मुज़ के लिए राबता किया है। ईरान के खिलाफ अमेरिका की मदद न की तो बहुत बुरा मुस्तक़बिल होगा। ट्रंप ने नेटो अरकान को धमकी दे दी। ट्रंप की धमकी से नेटो के अंदर शरीक ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ और बैनुल-अक़वामी सिक्योरिटी ताल्लुकात पर शौबात बढ़ सकते हैं। और ट्रंप ने इस तनक़ीद में गैर वाज़ेह अंदाज में इशारा किया कि नेटो को अमेरिका के साथ ज़्यादा फ़ाल किरदार अदा करना चाहिए, खासतौर पर खलीज में तवानाई की महफूज तरसील और ईरान के खिलाफ जारी फ़ौजी कार्रवाइयों के सिलसिले में। 9/11 जैसा वाक़या करके इल्ज़ाम ईरान पर डालने की साजिश हो रही है। अली लारजानी समाजी रावती की वेबसाइट एक्स पर एक पोस्ट को रीपोस्ट करते हुए अली लारजानी ने लिखा कि ईरान बुनियादी तौर पर ऐसे दहशतगर्द मंसूबों के खिलाफ है कि ईरान की जंग अमरीकी अवाम के साथ नहीं है। ट्रंप की अपनाए हुर्मुज़ खुलवाने की अपील पर दुनिया खामोश। बरतानिया, फ्रांस, जापान और ऑस्ट्रेलिया का इनकार। अमेरिका की माशी इत्तेहादी जापान ने भी अपनाए हुर्मुज़ में अपने बहरी जहाज भेजने से इनकार कर दिया। जापानी हुक्मरान जमात की पॉलिसी चीफ ने कहा कि खत्ते में बहुत बड़ी दहलीज पार हुई थी, तभी जापानी बहरी जहाज अपनाए हुर्मुज़ भेजे जा सकेंगे। ऑस्ट्रेलिया ने भी अपनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए बहरी जहाज भेजने से इनकार कर दिया। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया मशरिक़ वस्ता के मिशन में हिस्सा नहीं ले रहा। चीन भी ट्रंप के हवाले से इसके मुतालबे पर खामोश हो गया है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास एक मरतबा फिर मुलतवी। नई तारीख का ऐलान। एलामी के मुताबिक सूबाई असेंबली का इजलास अब 26 मार्च दोपहर 2 बजे तलब कर लिया गया है। दूसरी जानिब एलामी में बताया गया कि स्पीकर असेंबली बाबर सलीम सवाती ने असेंबली इजलास 16 मार्च फिर दोपहर 2 बजे तलब किया था। असेंबली सेक्रेटरी ने इजलास मुलतवी करने से मुतालिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बाद मौसम खुशगवार। बारिश के बाद मुतला जज़वी अब्बर आलूद है, जबकि सूरज और बादलों की आंख मिचौली का सिलसिला भी जारी है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि आइंदा चंद रोज तक मुतला जज़वी अब्बर आलूद रह सकता है और आने वाले हफ्ते में भी बारिश के इम्कान के बायस मौसम मज़ीद खुशगवार रहने की तवक्को है। कनाडा में मारूफ समाजी शख्सियात फजल फ़ानी और मारिया फजल की जानिब से पुरवक़ार इफ्तार डिनर का एहतमाम। कनाडा में मारूफ समाजी शख्सियात फजल फ़ानी और मारिया फजल की जानिब से एक पुरवक़ार इफ्तार डिनर पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें कम्युनिटी की नुमाया कारोबारी, समाजी और सियासी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की है। इस रूह परवर तकरीब में मेहमानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और रमज़ान मुबारक की बरकतों को एक दूसरे के साथ बांटते हुए इफ्तार किया। मेज़बानों की जानिब से मेहमानों की पुरतकल्लुफ़ और पुरतबाक अंदाज में मेज़बानी की गई, जबकि शुरका की तवाज़ु बेहतरीन और लजीज खानों से की गई। इस मौके पर एक खुशगवार लम्हा उस वक्त आया जब मारिया फजल की वालिदा की सालगिरह के मौके पर खसूसी तौर पर बर्थडे केक भी काटा गया। शिरका ने मारिया फजल की वालिदा को सालगिरह की मुबारकबाद पेश की और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार किया। तकरीब के दौरान मुख्तलिफ कारोबारी, समाजी और सियासी शख्सियात ने बाहमी मुलाकातों के जरिए कम्युनिटी के रवाबित को मजीद मजबूत बनाने की जरूरत पर जोर दिया और इस खूबसूरत इफ्तार तकरीब के इनेकाद पर फजल फ़ानी और मारिया फजल को खराज तहसीन पेश किया। मेहमानों ने कहा कि इस तरह की इज्तिमात कम्युनिटी में मोहब्बत, भाईचारे और इत्तेहाद को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करते हैं। चेयरमैन शबाब ग्रुप ऑफ एजुकेशन काशिफ शरीफ को प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेज एसोसिएशन तहसील शाहकोट का बिला मुकाबला सदर मुंतखब कर दिया गया, जबकि काशिफ सलीम जनरल सेक्रेटरी भी बिला मुकाबला मुंतखब हुए।
ہیڈلائنز آپ نے جانے بلیٹن کا قاعدہ آغاز کریں گے. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہمت کریں, خلیج فارس میں امریکی بحریہ بھیجیں. پاسدارانی انقلاب. ایرانی پاسدارانی انقلاب نے کہا کہ وہ ابھی میزائل استعمال ہی نہیں ہوئے جو 2025 میں تیار کیے گئے تھے. جون 2025 کے بعد تیار میزائل تو ابھی تک سامنے نہیں لائے. ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ آبنائے ہرمز امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے علاوہ سب کے لیے کھلی ہے. یورپی ممالک نے آبنائے ہرمز کے لیے رابطہ کیا. عبدالرؤف لنگرال ویلفیئر فاؤنڈیشن جہلم کی ٹیم کی جانب سے دینا میں جامعہ محمدیہ مدرسے کے بچوں اور بچیوں کے لیے افطار دسترخوان لگایا گیا. افطار دسترخوان میں مدرسے کے بچوں اور بچیوں اور مدرسے کے انتظامیہ نے روزہ افطار کیا. اس موقع پر مدرسے کے مولانا محمد محسب عمیر حسینی نے عبدالرؤف لنگرال ویلفیئر فاؤنڈیشن جہلم کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا اور ویلفیئر فاؤنڈیشن کی کامیابی کے لیے دعا کی. اس وقت عبدالرؤف لنگریار ویلفیئر فاؤنڈیشن جو ہے ان کے ممبران بھی ہمارے درمیان موجود ہیں, بلکہ ان کے جو چیئرمین ہیں غلام مصطفیٰ بٹ صاحب یہ بھی ہمارے درمیان موجود ہیں, اور انہوں نے ماشاءاللہ ہماری افطاری کے اندر شرکت کی. اور یہ ہماری بھی سعادت ہے کہ الحمدللہ جو یہ ویلفیئر فاؤنڈیشن جو ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ الحمدللہ کہ اپریشیٹ کیا اور بڑا خوشی کا مظاہرہ کیا کہ ماشاءاللہ یہاں جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں الحمدللہ تعالیٰ ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. پھر انہوں نے مجھے اپنے بہت سارے منصوبہ جات کے بارے میں بتلایا کہ ہمارا فلاں سٹیپ ہے, ہم فری میڈیکل لگائیں گے, طلباء کی تعلیم پر توجہ دیں گے, ایسے یتیم طلباء جو اپنی تعلیم کو پورا نہیں کر سکتے تو ہم ان کے معاون بنیں گے. اور بھی بہت سارے منصوبہ جات تھے جو ان کے ذہن کے اندر بھی ہیں جو انہوں نے مجھ سے ڈسکس کیے, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی. تو میری دلی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے تمام منصوبہ جات کو مکمل کرے. جامعہ محمدیہ میں آئے ہیں, ہمارے ساتھ ہیں جناب مفتی عمیر حسینی صاحب. ہم ان کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ یہ دعائیہ کلمات کی ہیں. بیسٹ آف لک ہمیں گئے, انشاءاللہ ہم آئندہ بھی ان کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. جزاک اللہ. آج ہماری ٹیم ادھر آئی ہے جناب وزٹ کرنے, اور افطاری کی بھی تھی ادھر, تو یہ اپنا عبدالرؤف لنگڑیال ویلفیئر ٹرسٹ کی طرف سے ہم شکر گزار ہیں ان کے حاضر صاحب کے بھی, اور انہوں نے ہمیں اپنے دعائیہ کلمات میں یاد رکھا, تو انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ تعاون جاری رکھیں گے. سعودی عرب کے ساحلی شہر دمام میں دی ٹیلنٹ انٹرنیشنل فورم کے زیر اہتمام ایمان افروز افطار پارٹی کا انعقاد کیا گیا, جس میں پاکستان سمیت سعودی عرب میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے اکابرین نے بھرپور شرکت کر کے رب کائنات کی رحمتوں کو لوٹا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی حافظ امتیاز اقدس اور شیخ منیر قمر کا کہنا تھا, ماہ سیام صبر, تقویٰ اور روحانی تربیت کا مہینہ ہے. رمضان المبارک میں ذکر الہی کے ذریعے اپنی روحانی زندگی کو سنوارنے کے ساتھ ساتھ معاشرتی ناانصافیوں کے خاتمے کے لیے اجتماعی شعور بیدار کرنے کی تلقین کرتا ہے. تقریب سے غلام مصطفیٰ خان, ڈاکٹر منشا طاہر, احسان الحق, افتخار احمد, ندیم اختر, سید مزمل شاہ, اشتیاق عباسی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ بابرکت مہینہ سال بھر کی غفلتوں کو دور کر کے روح کو پاکیزہ بنانے اور خود کو منظم کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے. تقریب کے آخر میں ڈاکٹر منشا طاہر اور غلام مصطفیٰ خان کی جانب سے مہمانان خصوصی حافظ امتیاز اقدس اور شیخ منیر قمر کو اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی اوپن ڈور پالیسی پر سختی سے عمل درآمد کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر جہلم نے روزانہ کی بنیاد پر عوامی سماعت کا سلسلہ تیز کر دیا ہے. کھلی کچہری کے دوران ڈپٹی کمشنر نے دور دراز سے آئے درجنوں شہریوں کے مسائل انفرادی طور پر سنے اور ان کے فوری حل کے لیے موقع پر ہی متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کے ویژن کے مطابق عوامی ریلیف کی فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے. ضلع انتظامیہ کے دروازے ہر وقت عام سائلین کے لیے کھلے ہیں اور شکایات کے ازالے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. شہریوں نے اس کاوش کو سراہتے ہوئے اسے حقیقی معنوں میں عوامی حکومت کا عکاس قرار دے دیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com. MM5 نیوز, جانیے مثبت, سوچیے مثبت.